बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। आज मैंने आपसे कुछ दिन पहले वादा किया था कि असफर शमीम साहब के कमेंट्स पर मैं वीडियो बनाऊंगा, लेकिन वो बात फिर दरमियान में आती आती रह गई और फिर और बहुत सारे मौज़ूआत आ गए जिन पर गुफ्तगू शुरू हो गई और वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट मौज़ूआत थे। तो लेकिन असफर शमीम साहब का जो मौजू था वो ताज़ा भी था, बेहतरीन भी था। तो और उन्होंने 2 कमेंट किए थे मेरे यूट्यूब चैनल लीगल इन्फॉर्मेशन पर। अच्छा, मुझे नहीं मिले वो कमेंट्स, मैं देखता रहा, मुझे नहीं मिले। एक दिन मुझे उनका मैसेज आया। एक तो था एपवा और ओवा के दरमियान क्या हुआ। ये असफर शमीम साहब इस्लामाबाद गए थे तो मैंने उस पर कुछ अर्सा पहले भी तजावीज़ दी थी, फिर रिवाइज पेंशन अपडेट थी। तो इसके साथ साथ एक दूसरी जो वीडियो थी वो इन पे उनके 2 वायरल कमेंट थे। अब मसला ये था कि वो कमेंट मैं पढ़ नहीं सका और वो कमेंट जो थे डिलीट हो गए, नहीं मालूम। बहरहाल मैं उनको वहाँ ना देख सका ना पढ़ सका। तो असफर शमीम साहब का मैसेज बहरहाल मुझे मौसूल हुआ। मैसेज का बैकग्राउंड बनाया है मैं, जो आपको बताना ज़रूरी है कि एपवा जो थी वो कराची में काम कर रही थी, चेयरमैन और उन लोगों से और EOBI के ज़िम्मेदारान से वक्तन फ़वक्तन मुलाकातें कर रही थी। तो इस्लामाबाद के महाज से जो है ओवा, जो चौधरी मोहम्मद अशरफ साहब, कचकोल खटक साहब और नासिर भट्ट साहब और दीगर अहबाब जो थे, चौधरी अब्दुर्रहमान साहब, ये जनाब इस्लामाबाद के महाज पे साजिद हुसैन तूरी से मुलाकातें कर रहे थे और मुख्तलिफ लोगों को दरख्वास्तें दे रहे थे, हाई कोर्ट में रिट्स वगैरह दायर कर रहे थे, यानी बड़ा एक्टिव रोल उन्होंने रखा हुआ था। तो मैंने ये तजवीज़ दी थी कि दोनों भाई जो है, चौधरी अशरफ साहब और असफर शमीम साहब, ये मिलकर जो है एक कोशिश करें, ये कराची का महाज संभाल लें असफर शमीम साहब और उनके दोस्त, और चौधरी अशरफ साहब और ये इधर का महाज संभाल लें। तो दोनों मिलकर अगर ये कोशिश और काविश करेंगे तो रिजल्ट जल्दी आएगा। मैंने ये तजवीज़ दी थी एक किसी दूसरी वीडियो में। अच्छा, बहरहाल वो जब इनकी मुलाकात हो गई तो इन्होंने भी प्रेस रिलीज जारी कर दी एपवा की जानिब से। तो चौधरी मोहम्मद अशरफ साहब ने भी मुझे वो तस्वीर भेज दी, तो मैंने उस पर एक वीडियो की जिस पर फिर जो है जनाब ये चौधरी अपना असफर शमीम साहब का जो मैसेज था वो मैं आपको पढ़ देता हूँ। शुक्रिया काशिफ साहब, ये एक अटल हकीकत है कि एक पेज कर होकर जो कुछ हासिल किया जा सकता है वो अलग अलग ग्रुप के ज़रिए हासिल करना मुश्किल होता है। मौजूदा सूरत हाल ने गरीब और ख़ास कर EOBI पेंशनर्स जिन्हें 8,500 रुपये या इससे कम गुजारा अलाउंस मिल रहा है से जीने का हक भी जो है वो छीना गया है। इस रकम से एक वक्त की रोटी भी खाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। इन हालात को सामने रखते हुए हमने कोशिश शुरू की है कि जितनी भी तंजीमें इन लाचार, बेकस, मजबूर पेंशनर्स के लिए काम कर रही हैं और चाहती हैं कि कम से कम पेंशन की रकम 25,000 हो जाए को एक पेज पर लाया जाए और ये एक पॉइंट एजेंडा पर जमा होकर ही हम EOBI से अपने मुतालबात मनवा सकते हैं। इस मकसद के लिए मुत्तहिद कुव्वत में बरकत भी होगी और जिरोजहद की कामयाबी भी यकीनी हो जाएगी। कभी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह सब इस पर मुतफिक हो जाएंगे और कामयाबी का सफ़र शुरू कर दिया जाएगा। जैसा कि हमें यकीन दहानी करवाई गई है कि दिसंबर में पेंशन में इजाफा कर दिया जाएगा। बावजूद इसके हम बिल्कुल वाज़ेह कर देना ज़रूरी समझते हैं कि अगर इस यकीन दहानी पर अमल दरामद न किया गया और हमारे मुतालबा को ऊपर से पुष्ट डाला गया तो मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दे दी जाएगी, जिसके नतीजे में हमें यकीन है शहर शहर, गाँव गाँव, कस्बा कस्बा, ये बारिश, बुजुर्ग, बीमार, लाचार, माजूर मर्द और ख़वातीन सड़कों पर होंगे और जब तक मुतालबा मंजूर नहीं होगा सड़कों पर ही रहेंगे। ये भी याद रखा जाए कि 6 लाख पेंशनर्स हुकूमत से, जो कि EOBI फंड्स की कस्टोडियन है और अपना मैचिंग ग्रांट भी अदा नहीं कर रही है, इस ग्रांट को बहाल करे और वर्कर्स के जमाशुदा फंड से पेंशन में इजाफा को यकीनी बनाए और कानून एक्चुअरियल में तब्दीली की जाए और हर साल पेंशन में इजाफा किया जाए। और साथ ही उन्होंने मैसेज दिया अपने 6 लाख पेंशनर्स को
کہ 6 لاکھ پینشنرز حکومت سے کوئی مالی مدد کا مطالبہ نہیں کر رہے، اپنی جمع شدہ پونجی سے پینشن میں اضافہ چاہتے ہیں۔ تمام پینشنرز سے درخواست ہے کہ وہ سب تیار رہے اور ایپوا اور دیگر تنظیموں سے رابطہ میں رہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اصفر شمیم، چیئرمین ایپوا۔ میں محترم چیئرمین اصفر شمیم صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے یہ دونوں کومنٹس جو ہے دوبارہ ہمارے لیگل انفارمیشن کے کومنٹ باکس میں کریں تاکہ ہم ان کو جو ہے دوبارہ ان کا تحفظ کر سکیں۔ پہلے تو ہمیں پتہ نہیں چلا کہ کومنٹس موجود ہیں، اور جب آپ نے مجھے سکرین شاٹ بھیجے تو ہم نے بڑی تلاش کی کوشش کی لیکن ہمیں نہیں ملے، اور ہم نے یوٹیوب حکام کو بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ ہمارے کومنٹ جو تھے کہاں گئے، کدھر گئے، اور اگر ڈیلیٹ ہوئے ہیں تو کیوں ہوئے ہیں، کس نے کیے ہیں، اور ہماری مداخلت کے بغیر تو یہ ہو ہی نہیں سکتے تھے، پھر یہ کیسے ہو گئے ہیں۔ تو بہرحال ان کا جواب جب آئے گا تو پھر اس کو دیکھ لیں گے، لیکن میں یہاں پر یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اصفر شمیم صاحب کا جو موقف ہے دو ٹوک واضح اور کلیئر ہے، اور چودھری ریشم صاحب کی جو موومنٹ ہے اور ان دونوں احباب کی موومنٹ جو ہے وہ بڑی کلیئر، بڑی زبردست اور بڑی شاندار ہے، اور خاص طور پہ جو اسلام آباد کی طرف ان کی پیٹیشنز دائر کرنا، کورٹ میں ان کو بلانا، کھڑے ہو جانا، یہ بڑی زبردست ایفرٹ ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور انشاءاللہ یہ بڑی ریزلٹ فل رہے گی۔ اور ساتھ ساتھ ایک اور چیز میں یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایپوا یہ نہ سمجھے کہ ہم جو ہے وہ کوئی ایک قدم پیچھے ہیں ایپوا سے۔ انشاءاللہ اگر ایپوا یا اووا ایک قدم اٹھائے گی تو ہم انشاءاللہ ان کے مقابلے میں 2 قدم اٹھائیں گے۔ ہماری آواز انشاءاللہ بلند تر آواز ہوگی، اور آپ کی آواز کے ساتھ ہم پلا آواز ہوگی، اور آپ جہاں پر جب کال دیں گے تو ہمارا احتجاج آپ کو نظر آئے گا، شہر شہر، گلی گلی، کریا کریا ہمارا احتجاج آپ کو نظر آئے گا، اور سوشل میڈیا پہ بھی اور دیگر مقامات پر بھی، پریس کلبوں میں بھی۔ آپ کو پتہ ہے میں اس حوالے سے پریس کلبوں کو بھی متحرک رکھتا ہوں، چاہے وہ پریس کلب کہیں کا بھی ہو، میں کسی نہ کسی پریس کلب کو ایکٹیو ہی رکھتا ہوں اس حوالے سے، تاکہ کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی، سرگرمی جو ہے وہ عوام کو، عوام الناس کو نظر بھی آئے، اور پھر کام چلتا بھی رہے اور ہوتا بھی رہے۔ اور روزانہ میری کوشش ہوتی ہے، میں ایک مطالبہ تو ضرور دے رہا ہوں کہ ای او بی آئی کی پینشن جو ہے وہ کم از کم 25,000 کی جائے۔ اور بعض احباب اعتراض بھی کرتے ہیں کہ یار یہ آپ مطالبہ روزانہ کیوں دہراتے ہیں، تو اس کا جواب ایک ہی ہے، جیسے حفاظ قرآن کریم نہیں بھولتے اس لیے کہ وہ روزانہ منزل کرتے ہیں۔ جب ہمیں اپنی منزل کا پتہ ہوگا کہ ہماری منزل کون سی ہے اور ہم نے اس کی گردان کیسے کرنی ہے، ہم نے لوگوں کو کیسے بتانا ہے، یہ سبق یاد کیسے کروانا ہے۔ اب 25,000 کہہ کے وہ جو 2,000 1,000 500 کے اضافے کی امید لگائے بیٹھے تھے، اب 25,000 کا لفظ ان کے منہ پہ آ گیا ہے۔ یہ محنت ہے، یہی کاوش ہے اور یہی کوشش ہے، اور انشاءاللہ تعالی العزیز ای او بی آئی کی پینشن میں اضافہ ضرور ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو۔